अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुरान करीम की फिर एक नई क्लास के साथ मैं आपका भाई मोहम्मद असलम आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपने गुज़श्ता का सबक तख्ती नंबर 18 तशदीद मा तशदीद यानी डबल तशदीद की जो मश्क हमने पढ़ी थी, आपने अल्हम्दुलिल्लाह वो याद कर ही ली होंगी। जिन लोगों ने याद किया है वो ज़रा कमेंट करके बतलाइए कि हमने याद कर लिया है, और जिनका बाकी है वो भी कमेंट कर दे कि अभी तक हमारा ये सबक याद करना बाकी है। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो तख्ती नंबर 19 मद का बयान, तख्ती नंबर 19 मद का बयान ये पढ़ने वाले हैं। तो आप नूरानी कायदे में देख लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 19 मद का बयान। मद का जो लफ्ज़ है ये लफ्ज़ आप इससे पहले सुन चुके हैं। हरूफ मद्दा, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। मद किसे कहते हैं? मद कहते हैं खींचने को। मद कहते हैं खींचने को। तो मैंने आपको वहाँ पर समझाया था अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा में कि इनको एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ना है। जैसे हमज़ा अलिफ ज़बर आ, बा अलिफ ज़बर बा, हमज़ा वाव पेश ऊ, ज़ा या पेश ई। तो इस तरह से मैंने वहाँ पर आपको समझाया था। तो मद कहते हैं खींचने को। तो जिस तरह हुरूफ मद्दा को हमने खींच कर पढ़ा था, बस इसी तरह का यहाँ पर सबक है। फ़र्क इतना है कि हुरूफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं, यानी थोड़ा खींचते हैं। और यहाँ पर जो मद का बयान आ रहा है, यहाँ पर जो मद की किस्में और मद की जो अलग अलग टाइप्स हम पढ़ने वाले हैं, इसे उससे ज़्यादा खींचना होता है, इसलिए इसका सबक अलग से रखा है। तो आप नूरानी कायदे में देख लीजिए। देखिए तख्ती नंबर 19 मद का बयान। मद तीन तरह का है, मद की तीन किस्में हैं। नंबर 1, हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो तो मद्द मुत्तसिल यानी मद्द वाजिब बमाना अहम होगा। इसको समझते हैं। मद्द मुत्तसिल, हुरूफ मद्दा के बाद अगर हमज़ा उसी कलिमे में है। हुरूफ मद्दा किसे कहते हैं? अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अगर हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी वर्ड में है, उसी कलिमे में है, यानी उसको लगकर बिल्कुल उसी कलिमे के अंदर है, एक ही वर्ड के अंदर है, तो यहाँ पर जो मद होता है इसे मद्द मुत्तसिल कहा जाता है। मद्द मुत्तसिल। और ये मद करना ज़रूरी होता है, बगैर किसी उज़्र के इसको छोड़ना नहीं चाहिए, बल्कि इसको खींच कर पढ़ना चाहिए। जैसे नीचे मिसालें आ रही हैं, देखिए पहली लाइन में जा, ये मद्द मुत्तसिल की मिसाल है। जा, अब देखिए यहाँ पर हुरूफ मद्दा में से अलिफ मद्दा आया है, जीम अलिफ ज़बर जा, अलिफ मद्दा है। और अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा जो है उसी कलिमे में है, उसी वर्ड में है, तो यहाँ पर जो मद होगा इसे मद्द मुत्तसिल कहेंगे। इसे खींच कर पढ़ना है। अब कितना खींचना है? 3 अलिफ के बराबर या 4 अलिफ के बराबर इसको खींच कर पढ़ना है। यानी जितना हम हुरूफ मद्दा में खींचते हैं एक अलिफ के बराबर, उससे डबल टिबल खींचना है, टिबल उससे खींचना है। तो ये मद्द मुत्तसिल इसे कहा जाता है। तो जा को पढ़ेंगे जा, जा, इस तरह से 3 अलिफ के बराबर या 4 अलिफ के बराबर खींचकर इसको पढ़ना है। अब अगर हमने तिलावत शुरू की, कुरान करीम को पढ़ना शुरू किया और शुरू में कहीं पर मद्द मुत्तसिल आया, वहाँ पर हमने 3 अलिफ के बराबर खींचा, तो जब तक हमारी तिलावत ख़त्म नहीं हो जाती तब तक 3 अलिफ के बराबर ही खींचकर पढ़ना है। ये एक अच्छी चीज़ होती है, इससे तिलावत में खूबसूरती पैदा होती है और अच्छा मालूम होता है। तो देखिए दूसरी मिसाल भी देख लीजिए, सीअत। अब यहाँ पर देखिए या मद्दा की मिसाल है। हुरूफ मद्दा में से या मद्दा है, सीन या ज़ेर सी। तो हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलिमे में आया है, तो कौन सा मद होगा? मद्द मुत्तसिल होगा, इसलिए कि हमज़ा हुरूफ मद्दा के बाद उसी कलिमे में है, उसी वर्ड में है, इसलिए यहाँ पर मद्द मुत्तसिल करेंगे। 3 अलिफ के बराबर या 4 अलिफ के बराबर इसको खींच कर पढ़ेंगे। सीअत, सीअत, इस तरह से। आखिरी मिसाल देख लीजिए, सू। यहाँ पर वाव मद्दा की मिसाल है। वाव मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में है, इसलिए मद्द मुत्तसिल होगा। 3 अलिफ के बराबर या 4 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। जैसे सू, सू। तो ये है मद्द मुत्तसिल। आप इसको समझे, मद्द मुत्तसिल कहते हैं कि अगर हुरूफ मद्दा के बाद यानी अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में है और उसके बाद मुत्तसिलन आया है, उससे मिला हुआ आया है हमज़ा फ़ौरन उसी कलिमे में, तो यहाँ पर मद्द मुत्तसिल होगा।
اس مد کو کرنا ضروری ہوتا ہے، یعنی کھینچنا یہاں پر ضروری ہوتا ہے۔ کتنا کھینچیں گے؟ یا تو 3 الف کے برابر کھینچیں گے یا 4 الف کے برابر کھینچیں گے۔ دوسری مثال دیکھیے، اگر آپ نے پہلی قسم سمجھ لی تو دوسری مثال سمجھنا بھی آسان ہوگا۔ دیکھیے، حروف مدہ کے بعد اگر حمزہ دوسرے کلمے میں ہو تو مد منفصل ہوگا، یعنی مد جائز ہوگا۔ یعنی پہلا جو ہم نے پڑھا سمجھا اس کے بالکل اپوزٹ۔ پہلا ہم نے پڑھا تھا حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں اسی ورڈ میں ہو تو مد متصل ہوگا۔ اب مد منفصل کا مطلب یہ ہے کہ حروف مدہ کے بعد، یعنی الف مدہ، واو مدہ یا مدہ کے بعد اگر حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، اسی ورڈ میں نہیں ہے، بلکہ جو بات کا جو ورڈ ہے، بات کا جو کلمہ ہے اس میں حمزہ آ رہا ہے اور حروف مدہ الگ کلمے میں الگ ورڈ میں ہے، تو یہاں پر جو مد ہوگا اسے مد منفصل کہا جائے گا۔ اس مد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ مد کرنا جائز ہوتا ہے، ضروری نہیں ہوتا۔ اگر ہم تھوڑا سا ہی کھینچ لے، 1 الف کے برابر ہی کھینچ لے تو چل جائے گا، لیکن مد متصل جو 1 نمبر پہ ہم نے پڑھا ہے اس کو زیادہ کھینچنا ضروری ہوتا ہے، اور وہاں پر مد کرنا یعنی 1 الف سے زائد کھینچنا یہ تو ضروری ہے۔ لیکن یہ جو مد منفصل ہے اس کو مد جائز بھی کہتے ہیں، یعنی اگر یہاں پر کوئی شخص زیادہ نہیں کھینچتا ہے بلکہ تھوڑا ہی کھینچتا ہے، 1 الف کے برابر بھی کھینچ کر پڑھتا ہے حروف مدہ کی طرح، تب بھی چل جائے گا، لیکن بہتر ہے کہ اس کو بھی 3 الف یا 4 الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے۔ لیکن خیال یہ رکھنا ہے کہ اگر مد متصل کو آپ نے 4 الف کے برابر کھینچا ہے تو پھر اس کو آپ 3 الف کے برابر کھینچیں، اور اگر مد متصل کو آپ نے 3 الف کے برابر کھینچا ہے تو پھر اس کو اس سے تھوڑا کم کھینچے، تاکہ مد متصل اور مد منفصل کے اندر فرق ہو جاوے اور دونوں ایک نہ بن جاوے۔ تو یہ دو مد کی 2 قسمیں آپ نے سمجھی۔ تو یہ مد منفصل کی مثال آپ دیکھ لیجئے، فی امرنا، یہاں پر دیکھیے فا یا زیر فی یا مدہ کے بعد جو حمزہ ہے، حمزہ دوسرے ورڈ میں ہے، فی الگ ہے اور امرنا الگ ہے، دونوں ورڈ الگ الگ ہے، دونوں کلمے الگ الگ ہیں، تو حمزہ یہاں پر حروف مدہ کے بعد دوسرے کلمے میں آیا ہے تو یہاں پر مد منفصل ہوگا، تو اس کو تھوڑا کم کھینچیں گے، اور 3 الف اور 4 الف بھی آپ کھینچ سکتے ہیں، لیکن جتنا آپ اس کو کھینچیں گے پھر مد متصل کو اس سے تھوڑا زیادہ کھینچنا ہے۔ دیکھیے فی امرنا، فی امرنا، اس طرح سے 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں۔ آگے کی مثال دیکھیے، لا الہ، لا الہ، یہاں پر بھی دیکھیے لام الف زبر لا، یہ الگ کلمہ ہے، اور الہ یہ الگ کلمہ ہے، لا الگ ورڈ ہے اور الہ یہ الگ ورڈ ہے۔ اب یہاں پر دیکھیے حمزہ جو آیا ہے، الہ کے اندر جو حمزہ ہے، یہ حمزہ حروف مدہ کے بعد تو آیا ہے لیکن دوسرے ورڈ اور دوسرے کلمے میں آیا ہے، تو یہاں پر جو مد ہوگا یہ مد منفصل ہوگا، مد جائز ہوگا، مد متصل نہیں ہوگا، تو اس کو مد متصل سے تھوڑا کم کھینچیں گے، لا الہ، اس طرح سے۔ آخر میں دیکھیے انا انزلنا، انا انزلنا، یہاں پر بھی دیکھیے نون الف زبر نا حروف مدہ ہیں، اور حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آیا ہے، دوسرے ورڈ میں آیا ہے، یعنی انا یہ الگ کلمہ ہے اور انزلنا یہ الگ کلمہ ہے، دونوں الگ الگ ورڈ ہے، تو حمزہ یہاں پر دوسرے ورڈ میں آیا ہے، اسی کلمے میں اور اسی ورڈ میں نہیں آیا ہے، اس لیے یہاں پر جو مد ہوگا یہ مد منفصل ہوگا، مد جائز ہوگا، انا انزلنا۔ اب یہاں پر یہ 2 قسمیں ہم نے پڑھ لی، تیسری قسم انشاءاللہ آئندہ کل ہم پڑھیں گے۔ اب میں اس کو تھوڑا سا اور زیادہ آسان کر کے بتلاتا ہوں کہ دیکھیے جہاں پر مد متصل ہوتا ہے یعنی حمزہ اسی کلمے میں ہوتا ہے اس کو تھوڑا زیادہ کھینچ کر پڑھنا ہے، اور جہاں پر حمزہ دوسرے کلمے میں ہو، دوسرے ورڈ میں آئے، اسی کلمے میں اور اسی ورڈ میں نہ آئے تو اس کو تھوڑا کم کھینچنا ہے، بس اتنا فرق ہے، مد متصل کو زیادہ کھینچنا ہے اور مد منفصل کو تھوڑا کم کھینچنا ہے۔ اسی طرح مد متصل کا کھینچنا ضروری ہوتا ہے، یعنی جہاں پر بھی مد متصل آئے وہاں پر ضرور کھینچنا چاہیے۔ مد منفصل کو چھوڑ بھی سکتے ہیں، یعنی چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر تو چونکہ الف مدہ، واو مدہ یا مدہ تو آیا ہی ہے تو 1 الف کے برابر تو کھینچ کر پڑھنا وہاں پر تو ضروری ہے ہی، لیکن اگر 1 الف سے زائد کوئی نہیں کھینچتا ہے تب بھی چل جائے گا، لیکن مد متصل کو کھینچنا ضروری ہے۔ تو یہ 2 قسمیں انشاءاللہ ہم نے آج پڑھ لی ہیں، آپ اس کو سمجھ لیجئے، اچھے سے یاد کر لیجئے۔ آئندہ سبق میں انشاءاللہ ہم مد کی تیسری قسم مد لازم انشاءاللہ پڑھیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔